Welcome to छोटी दुनिया कहानियाँ। रात की खामोशी में एक पुरस्कार घर सितारों की मानंद जगमगा रहा था। सन्नाटा इस कदर गहरा था कि गोया रात सांस रोके खड़ी हो। ऐसे में एक शहजादी जिसके बाल चांदी जैसे चमक रहे थे, हाथ में एक पीतल की लालटेन लिए उस पुरस्कार मकान के दरवाजे पर आ खड़ी हुई। वो खामोशी से दरवाजे के झरोके से झांकती है जहां तिलिस्मी धुंध तैर रही थी। अचसे में मंजर यूं उभरता है जैसे ख्वाब की परतें किसी और जहान की झलक दिखा रही हूं। फिर वो दरवाजा धीरे से खोलती है और अंदर कदम रखती है। एक सुनहरी मेहराब के नीचे एक पुरानी किताब रखी हुई है जिससे रोशनी की किरणें फूट रही हैं। जैसे ही शहजादी इस किताब को खोलती है, एक चमकता हुआ महल उसकी नजरों के सामने उभर आता है। ना वो ख्वाब था, ना हकीकत, बल्कि कुछ दरमियान में। अचानक एक बूढ़ी औरत नमूदार होती है। उसके चेहरे पर बरसों की दानाई और शफकत झलकती है। वो शहजादी को एक शाही फरमान नुमा कागज देती है, सुनहरी हरफों वाला, जिस पर सितारों की रोशनाई में कुछ तहरीर था। शहजादी उसे पढ़ती है और फौरन लालटेन थामे जंगल की तरफ रवाना हो जाती है। रास्ता उजला नहीं, मगर उसका दिल रोशन था। कुछ दूर जाकर उसे एक सफेद झिलमिलाता फूल मिलता है जिसकी तलाश में वो मुद्दतों से सरगर्दा थी। जैसे ही वो फूल को छूती है, एक गुलाबी रोशनी नमूदार होती है। वो एक नाजुक सी लड़की की शक्ल इख्तियार कर लेती है जो शहजादी को एक तिलिस्मी बक्सा देती है। शहजादी जैसे ही बक्सा खोलती है, उसमें से हीरे जवाहरात से जड़ा हुआ एक ताज निकलता है। ऐसा ताज जो शायद किसी भूले हुए जमाने का राज था। वो लड़की मुस्कुराकर गायब हो जाती है। शहजादी वो ताज लेकर एक सफेद रीछ के पास पहुंचती है जो एक सुनहरी दरख्त के साए में खामोश बैठा होता है। वो जैसे ही रीछ को ताज पहनाती है, रीछ खुशी से गोल गोल घूमने लगता है और फिर रीछ की जगह एक झिलमिलाती सफेद लड़की नमूदार होती है। उसकी आंखों में सुकून था, जैसे सदियों का इंतजार खत्म हुआ हो। लड़की शहजादी से हाथ मिलाती है और दोनों साथ साथ जंगल में चलने लगती हैं। वो एक बार फिर एक पुरस्कार मकान के पास आ पहुंचती हैं जहां धुंध का राज होता है। अचानक वो लड़की धुंध में गायब हो जाती है। शहजादी उस पुरस्कार मकान में दाखिल होती है जहां शहजादी को बोसीदा दीवारों पर पुरानी तस्वीरें आवेजा नजर आती हैं। हर तस्वीर जैसे जिंदा हो, नजरें मिलाती हो। वो आगे बढ़ती है तो एक खिड़की जैसा दरवाजा खुलता है जिसमें से नीली रोशनी छन कर बाहर आ रही होती है। वो रोशनी उसे एक गार की तरफ ले जाती है। गार के अंदर बीचों बीच एक टूटा हुआ ताज पड़ा होता है। शहजादी जैसे ही उसे छूती है, फिजा में शीशे की करचियां तैरने लगती हैं। एक लम्हा, एक खामोशी, फिर एक आईना टूटता है और उस आईने से एक काली बिल्ली बरामद होती है जिसकी सब्ज आंखें जुगनुओं की मानंद चमक रही होती हैं। अब शहजादी और बिल्ली एक नए सफर पर निकलते हैं। जंगल के पुरपेच रास्ते, घने दरख्तों की सरगोशियां और खजां की सुर्ख पत्तियां उनके कदमों के नीचे चुरचुराती हैं। वो एक ऐसी जंगली के पास पहुंचते हैं जिसका सारा बदन पत्तों से ढका होता है। शहजादी जैसे ही इसे छूती है, वो जंगली एक नौजवान बन जाता है और शुक्रिया में शहजादी को एक सफेद खरगोश देता है। बिल्ली गायब हो जाती है। अब शहजादी सफेद खरगोश को आगोश में लिए नाहमवार रास्तों पर दोबारा चल पड़ती है। कुछ दूर उसे एक लकड़ी का बक्स मिलता है, जैसे पुराने ख्वाबों की संदूकची हो। वो उसे खोलती है तो नीली रोशनी का एक दायरा बन जाता है जिसमें उसे अपनी जुड़वा बहन की छवि नजर आती है। फिर अचानक वो छवि हकीकत में बदल जाती है। उसकी बहन बिल्कुल सामने खड़ी होती है। दोनों एक दूसरे की आंखों में झांकती हैं और जब शहजादी हाथ बढ़ाती है तो जैसे सदियों का फासला एक लम्स में सिमट जाता है। फिजा में पत्ते रक्स करने लगते हैं और वो दोनों जज्बात से भरपूर अंदाज में गले लग जाती हैं। इसी लम्हे जंगल के बीचों बीच एक दरवाजा खुलता है
وہ دونوں اندر داخل ہوتی ہیں ایک نئی دنیا میں جہاں ہر طرف نور بکھرا ہوتا ہے، درختوں کے درمیان روشنی کا جار بنا ہوتا ہے، ہوا میں ستاروں کی خوشبو تیرتی ہے۔ جنگل کے بیچ کھلنے والا وہ دروازہ جس سے روشنی کی نرم کرنیں نکل رہی تھیں، جیسے کسی اور جہان کا اشارہ ہو۔ شہزادی اور اس کی جڑواں بہن ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے اس میں داخل ہوئیں۔ ان کے قدموں تلے زمین شبنمی نرم تھی، آسمان پر کوئی سورج نہ تھا، پھر بھی ہر شے روشن تھی، جیسے نور خود مٹی میں جذب ہو چکا ہو۔ یہ کوئی عام جنگل نہ تھا، درختوں کے تنے بلور جیسے شفاف، پتیاں خواب کی مانند ہلکی، اور ہر پتے پر چھوٹے چھوٹے لفظ کندہ تھے، جیسے پوری فضا ایک کتاب ہو۔ یہ کہاں آ گئی ہوں؟ شہزادی نے سرگوشی کی۔ یہ ہماری کہانیوں کی سرزمین ہے، بہن نے نرمی سے جواب دیا۔ وہ سب خواب، وہ سارے سفر، وہ پراسرار مکان، بلی، ریچھ، وہ سب یہاں سے نکلے تھے۔ شہزادی حیران رہ گئی۔ تو کیا ہم کسی اور کی لکھی گئی کہانی کا حصہ ہے؟ بہن نے مسکرا کر کہا، نہیں، ہم خود وہ قلم ہیں جو اپنی تقدیر لکھتی ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے ان کے سامنے ایک وسیع میدان آ گیا جہاں فرش پر شیشہ بچھا تھا، جیسے آسمان زمین پر اتر آیا ہو۔ دونوں بہنیں جیسے ہی اس فرش پر چلی، ان کے قدموں کے نشان سے پھول اگنے لگے، نیلے، سفید اور سنہری رنگوں کے۔ فرش کے بیچ میں ایک دائرہ تھا جس کے گرد 12 ستون کھڑے تھے۔ ہر ستون پر ایک نشان تھا، بلی، پھول، بکس، ریچھ، خرگوش، آئینہ، محراب، غار، کتاب، لالٹین، لڑکی اور تاج۔ یہ ان کے سفر کی علامتیں تھیں۔ اسی لمحے ستونوں کے درمیان سے روشنی کا ایک مجسمہ ابھرا، ایک نورانی شبیہ جو نہ مرد تھی نہ عورت، بلکہ روشنی کا روپ۔ تم دونوں نے اپنی آزمائشوں کو پورا کیا ہے، وہ آواز فضا میں گونجی۔ اب تمہیں وہ راز عطا ہوگا جو صرف ان کو ملتا ہے جو دل سے سفر کرتے ہیں۔ نورانی ہستی نے دونوں شہزادیوں کی طرف دیکھا اور ہاتھ بلند کیا۔ ہوا میں الفاظ تیرنے لگے، جو اپنے دل کی روشنی پر بھروسہ کرے وہ اندھیرے کے بیچ بھی راستہ پا لیتا ہے۔ اچانک ایک سنہرا دروازہ زمین سے ابھرا، اس پر قدیم زبان میں کچھ کندہ تھا۔ یہ دروازہ تمہیں تمہاری اصلی سلطنت کی طرف لے جائے گا۔ وہ سلطنت تمہارے اندر ہے، مگر اسے باہر دسانے کا وقت آ گیا ہے۔ شہزادیاں ایک دوسرے کو دیکھتی ہیں اور پھر دروازے کی طرف بڑھتی ہیں۔ جیسے ہی وہ اندر قدم رکھتی ہیں، منظر بدل جاتا ہے۔ اب وہ اپنے محل کے باغ میں کھڑی ہیں۔ پرانا سا محل اب جگمگا رہا ہے، پرانے خالی کمرے علم، محبت اور روشنی سے بھر گئے ہیں۔ محل کی رعایا جو مدتوں سے اندھیروں میں گم تھی، شہزادیوں کی واپسی پر جھوم اٹھتی ہے۔ بلی، ریچھ، خرگوش سب ظہور پذیر ہوتے ہیں۔ اب وہ صرف خواب نہیں بلکہ حقیقت کا حصہ ہیں۔ تخت پر اب کوئی ایک نہیں بیٹھتا، دونوں بہنیں ساتھ ساتھ تخت پر بیٹھتی ہیں، اور تاج، وہ چمکتا ہوا تاج ان کے درمیان رکھا ہوتا ہے، کیونکہ اب حکومت کسی ایک کی نہیں بلکہ محبت، رفاقت اور روشنی کی ہے۔ اور یوں کہانی مکمل نہیں ہوتی۔ یہ کہانی اب نئی نسل کے خوابوں میں بستی ہے، جہاں ہر لڑکی ایک شہزادی ہے، ہر کتاب ایک دروازہ اور ہر دل ایک چراغ۔